अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में इस चैनल को देख रहे हो, इंशाअल्लाह खैरियत से होंगे। शायद आप में से कुछ दोस्त ये जानते होंगे ज़रूर कि मैंने अपनी किताब लिखी है, मेरा ज़माना मेरी कहानी, ये मेरी याददाश्तें हैं। तो अक्सर दोस्त ये फरमाइश करते हैं कि आप अपनी किताब को मतलब इसमें वीडियो में या ऑडियो में भी रिकॉर्ड कीजिए, तो लेकिन ये मुमकिन नहीं है। ये काफ़ी ज़ख़ीम किताब है, इसको पूरी तरह पढ़ना तो फिर मेरा ख़्याल है सालों लग जाएंगे, कई साल लग जाएंगे। तो लेकिन मैं ये करती हूँ ज़रूर कि कभी कभार आप लोगों को इसका कोई ना कोई बाब ज़रूर सुनाती हूँ। तो आज मैं आपको ये एक बाब सुना रही हूँ जिसका उन्वान है ज़ियाउल हक ने कहा, महामारा सफदर से पूछें कि वो दुपट्टे का मजाक उड़ा रही हैं। तो ये मैं आपको थोड़ा सा पढ़ के सुनाती हूँ, पूरा तो नहीं सुना सकूँगी क्योंकि वो ज़रा तवील हो जाएगा, लेकिन इसकी कुछ इक़्तिबास आपको सुनाती हूँ। अप्रैल सन 79 में भुट्टो को सूली पर लटकाने से फारिग होने के बाद यूं लगने लगा कि जनरल ज़िया ने भुट्टो को दफनाने के साथ ही 90 दिन के अंदर आम इंतखाबात कराने के अपने वादे को भी दफना दिया। सन 77 के बाद टेलीविज़न का मंजर पहले ही बदल चुका था। अब रेडियो टीवी की खबरों का मरकज़ी किरदार चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर जनरल ज़ियाउल हक बन चुके थे, जिन्होंने 1978 में साबिक सदर चौधरी फजल इलाही के ओहदे की मुद्दत ख़त्म होने के बाद सदारत का मनसब भी संभाल लिया था। हुकूमत करने के लिए उनके पास कोई अखलाकी या जमहूरी रास्ता नहीं था। चुनाचे उन्होंने जब अपने इक़्तिदार को तूल देने की ठानी तो सबसे पहले एक वाज़ेह तब्दीली ये नोट की गई कि उन्होंने एक सियासी रहनुमा नज़र आने की कोशिश में अवामी तक़रीबात में वर्दी के बजाय शेरवानी पहनना शुरू कर दी और अपने सियासी अज़ाइम को आगे बढ़ाने के लिए मज़हब कार्ड इस्तेमाल करना शुरू किया। पाकिस्तान में 80 के अशरे से पहले भी एक मजहबी माहौल था, मगर कट्टर मुल्लायत नहीं थी। खुले ज़हन का तरक्की करता हुआ मुआशरा था, लेकिन जनरल ज़िया के इक़दामात से मजहबी इंतहा पसंदी को फ़रोग़ मिला और मुआशरे में फ़िरका वारियत और ज़हनी हब्स की जो कैफियत तारी हुई, उसमें ये मुल्क आज तक झुलस रहा है। बकौल जनरल ज़िया के उन्होंने मुल्क को इस्लामी सांचे में ढालने के लिए शरीयत का नफाज शुरू किया था। बस फिर क्या था? टीवी पर आने वाली ख़वातीन की तो जैसे कमबख्ती आ गई, बल्कि मैं तो यूं कहूँगी कि टीवी की ख़वातीन उनके इस्लामी निज़ाम की टेस्ट लेबॉर्ट्री बन गई थी। सबसे पहले हमारे लिबास और इसकी वज़ाक़ता के बारे में अहकामात हुए, जिसके मुताबिक टीवी न्यूज़कास्टर्स, अनाउंसर्स और प्रोग्रामों के मेज़बानों के लिए मुकम्मल ढके हुए सादा लिबास के साथ सर पर दुपट्टा ओढ़ना लाजमी करार पाया। लिबास के बारे में मैं पहले भी जिक्र कर चुकी हूँ कि खुद पीटीवी के शोबे न्यूज़ के अपने कवायद व ज़वाबित काफ़ी सख्त थे। सादगी और ज़ाहिरी वज़ाक़ता पर बहुत ज़ोर दिया जाता था ताकि किसी किस्म की नमूद व नुमाइश का इजहार ना हो। मगर ये पहला मौका था कि एक प्रोफेशनल इदारे के लिए इस किस्म के गैर मामूली नौयत के अहकामात मुल्क के फ़ौजी सरबराह की जानिब से जारी हो रहे थे। जाहिर है कि किसी हुक्म उदूली की तो गुंजाइश ही नहीं थी। इस हुक्मनामे का पहला शिकार सिंध की एक बेहतरीन एंकर खातून महताब चन्ना बन गईं। उन्होंने दुपट्टा सर पर ओढ़ने से इनकार कर दिया। उनका लिबास बहुत सादा होता था और वो बहुत अच्छा प्रोग्राम पेश करती थी, मगर उन्हें प्रोग्राम की मेज़बानी से फ़ौरन फारिग कर दिया गया। जाहिर है कि ये हम सब ख़वातीन के लिए भी तंबीह थी कि किसी हुक्मनामे पर एहतजाज की जुर्रत ना की जाए। खैर, दुपट्टा हम सब के लिबास का हिस्सा था, मगर अमूमन मजहबी तक़रीबात और इज्तिमात में सर पर दुपट्टा ओढ़ा जाता था या फिर बड़ी उम्र की कुछ ख़वातीन सरों पर दुपट्टे ओढ़े नज़र आती थीं। हम में से किसी को भी सर पर दुपट्टा लेने की प्रैक्टिस नहीं थी और मेरा दुपट्टा कम वक्त हर लम्हे ढल के चला जाता था। लेकिन पीटीवी के अमले का खौफ का ये आलम था
کہ جہاں دوپٹہ ذرا سا ڈھلکا، کنٹرول روم سے فوراً آواز آتی تھی کہ بی بی مروائیں گی کیا، دوپٹہ ٹھیک کریں۔ بار بار ٹوکے جانے کے بعد میں نے اس کا یہ حل نکالا کہ ایسے اوڑھنا شروع کیا جیسے عموماً دوران نماز اوڑھا جاتا ہے۔ جنرل صاحب کو میرا اس طرح سے دوپٹہ اوڑھنا سخت ناگوار گزرا۔ اگلے ہی دن سیکٹری انفارمیشن جنرل مجیب کے ذریعے یہ پیغام ملا کہ ماہپارہ صفدر سے پوچھئے کیا وہ دوپٹے کا مذاق اڑانے کی کوشش کر رہی ہیں۔ اف اللہ، میں نے دل میں سوچا توبہ توبہ، میری یہ مجال۔ اس کے بعد میں نے یہ سوچا کہ اس کا کچھ علاج تو ڈھونڈنا ہوگا۔ دراصل اس زمانے میں میٹیریل کچھ اس قسم کا ہوتا تھا کہ دوپٹے سر سے بس پسلتے ہی رہتے تھے۔ چنانچہ سر پر دوپٹہ رکھ کر کئی بال پن لگاتی تھی تاکہ دوپٹہ بالکل سرکنے نہ پائے۔ ہم سب کے دوپٹوں میں اکثر سوراخ بھی ہو جایا کرتے تھے۔ چند دن بعد صدر صاحب کا ایک اور فرمان آ گیا کہ خواتین کا میک اپ بند کر دیا جائے، اسکرین پر آنے والی خواتین کو بہت سادگی سے نظر آنا چاہیے۔ اس زمانے میں بہت تیز روشنی والے بلب اسکرین پر جلوہ گر ہونے والوں کے چہرے کا احاطہ کیے ہوتے تھے، یعنی چہرے کے بہت قریب ہوتے تھے، جس سے جلد جلنے کا امکان ہوتا تھا۔ آنکھوں کا میک اپ اگر چھوڑ بھی دیا جائے تو بھی تیز روشنیوں سے چہرے کی جلد کو بچانے کے لیے میک اپ لگانا کیمرے کی ضرورت تھی۔ مگر ٹی وی کی انتظامیہ بالکل خاموش تھی۔ کسی میں یہ ہمت نہیں تھی کہ جو کہے کہ جنرل صاحب یہ ایک پروفیشنل میڈیا ہے، دیکھنے کا میڈیا ہے، اس کے کچھ تقاضے ہوتے ہیں، میک اپ اسکرین کی ضرورت ہوتا ہے، لیکن جنرل صاحب کا فرمان ہو اور اس پر عمل نہ ہو، بھلا یہ کیسے ممکن ہو سکتا تھا؟ کسی کی جلد کو یا چہرے کو نقصان اگر پہنچ رہا ہے تو ان کی بلا سے کسے پرواہ؟ حکم حاکم مرگ مفاجات۔ اخبارات میں دلچسپ سرخیاں جمنے لگیں۔ کسی نے لکھا کہ ٹی وی پر خواتین کا مقابلہ حسن ختم ہو گیا، تو کسی نے لکھا کہ ٹی وی پر بغیر میک اپ چہرے دیکھ کر بالکل یوں لگتا ہے جیسے یہ خواتین خبریں اور اناؤنسمنٹ کرنے نہیں، ناظرین کو پرسہ دینے آئی ہیں۔ گویا جنرل صاحب کے یہ احکامات ٹی وی کی خواتین کا مذاق اڑانے کا موضوع بن گئے۔ عوام کی اکثریت کو ایسی سادگی بالکل نہیں بھائی تھی۔ المیہ یہ کہ اخبارات پر سینسرشپ کا راج اور دائیں بازو کا غلبہ تھا۔ وہاں جنرل صاحب کے فیصلے کی خوب تعریفیں ہو رہی تھیں۔ لکھا جا رہا تھا کہ جنرل صاحب کے فیصلے پر مردوں نے اظہار مسرت کیا ہے۔ ظاہر ہے خواتین کو تو اس قابل ہی نہیں سمجھا جاتا تھا کہ ان کی رائے کو بھی کوئی اہمیت دی جاتی۔ کسی اخبار نے لکھا کہ جنرل صاحب نے بالکل درست فیصلہ کیا ہے، سادگی جزو ایمان ہے، جس سے جنرل صاحب یہ سمجھنے لگے کہ ان کے فیصلے عوام میں پذیرائی پا رہے ہیں۔ ایک دن نامہ نگاروں سے بات کرتے ہوئے ٹی وی خواتین کے بارے میں اپنے فیصلوں پر جنرل صاحب نے بہت ہی فاتحانہ انداز میں فرمایا کہ لوگ مجھ سے کہتے ہیں کہ جنرل صاحب آپ نے پی ٹی وی کی چڑیاں کہاں اڑا دیں۔ گویا ایک اسلام پسند ہونے کا دعویٰ کرنے والے حکمران کی نگاہ میں ہم سب عورتوں کی حیثیت بس چڑیوں کی سی تھی۔ پھر نہ جانے کیا ہوا، ممکن ہے کہ جنرل صاحب کو خود بھی خبر نامہ اچھا نہ لگا ہو، یا انہیں مشورہ دیا گیا ہو کہ یہ ایک بہت ہی غیر تکنیکی اقدام ہے، تو چند ہفتوں بعد میک اپ نہ کرنے کے احکامات میں نرمی ہو گئی۔ بقول کشور ناہید، کبھی وہ آنکھ کبھی فیصلہ بدلتا ہے، فقیہ شہر سفینہ بدست چلتا ہے۔ اجازت دیجیے، آپ لوگ بھی اگر اس زمانے کی اپنی کوئی یادیں شیئر کرنا چاہیں یا آپ نے دیکھا ہو خواتین کو بغیر میک اپ کے، تو یہاں آ کر ضرور لکھیے گا۔ خدا حافظ۔